बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 17 मई 2026 रोज़ इतवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आपको मिलेंगी यहाँ पर ठंडी खबरें आज के न्यूज़ बुलेटिन में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब की आज़मीन को हज के जाली पैकेजेस और पेशकश से बचने की हदायत। सऊदी अरब की वज़ारत हज और उम्रा ने दुनिया भर से आने वाले आज़मीन के लिए एक बार फिर अहम तरीन हदायत जारी करते हुए वाज़ेह किया कि सिर्फ़ और सिर्फ कानूनी हज वीज़ा ही मशायर मुक़द्दसा में दाखिले का वाहिद तरीका है। किसी भी दूसरे वीज़े या गैर कानूनी परमिट पर हज की इजाज़त नहीं दी जाएगी। सऊदी हुकाम ने गैर कानूनी तौर पर मनासिक हज की अदायगी की कोशिश करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई और जुर्माने आयद करने का फैसला कर रखा है। ये सख्त गिर इक़दाम एक ऐसे वक्त में नाफिज किए जा रहे हैं जब मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा में आज़मीन हज के ज़ाब्ते सिक्योरिटी और हजूम को कंट्रोल करने के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस ने अपनी पेट्रोलिंग और फील्ड ऑपरेशंस को मज़ीद सख्त कर दिया है। सऊदी वज़ारत हज के तर्जुमान का कहना है कि लाजमी परमिट पॉलिसी का मकसद सऊदी अरब के जाम सिक्योरिटी और इंतज़ामी फ्रेम वर्क को बरकरार रखना है, जिसके तहत लाखों आज़मीन को बैक वक़्त म्यारी तिब्बी और सफरी और रहायशी सहूलियात फराहम की जाती हैं। यौम अरफा का रोज़ा आज़मीन हज के अलावा तमाम मुसलमानों के लिए दो साल के गुनाहों का कुफ़ारा है। सऊदी अरब के मुफ्ती आज़म और काउंसिल ऑफ सीनियर स्कॉलर्स उलमा कमेटी के सरबराह शेख सालेह अल फवाज़न ने दुनिया भर के मुसलमानों पर जोर दिया है कि वह ज़ुल्हिज्जा के पहले 10 मुबारक दिनों में नमाज, सदका और खैरात, रोज़े और कसरत से ज़िक्र इलाही जैसे नेक अमाल और इबादत में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। सऊदी गज़ट की रिपोर्ट के मुताबिक मुफ्ती आज़म शेख सालेह अल फवाज़न ने अहादीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हवाला देते हुए वाज़ेह किया कि इन मुबारक दिनों में किए जाने वाले नेक अमाल अल्लाह के यहाँ साल के किसी भी दूसरे हिस्से में किए जाने वाले अमाल से ज़्यादा महबूब और पसंदीदा हैं। उन्होंने कहा, मुसलमानों को इन दिनों में फ़राइज़ की पाबंदी और गुनाहों से बचते हुए नफली इबादत और नेक अमाल की कसरत करनी चाहिए, क्योंकि ये 10 दिन अल्लाह की तरफ से अपने बंदों के लिए अजीम बरकतों का सीज़न है। सरकारी कोटे का 77% मुकम्मल 90,000 पाकिस्तानी हाजी सऊदी अरब पहुँच गए। पाकिस्तान से मुख्तलिफ शहरों से रूट टू मक्का और हज फ्लाइट्स के जरिए मज़ीद 6,224 आज़मीन हज सऊदी अरब पहुँचे, जिसके बाद अर्ज़ मुक़द्दस में मौजूद पाकिस्तानी जो आज़मीन हज हैं उनकी मजमूई तादाद 90,976 होगी। ये तादाद पाकिस्तान के मजमूई सरकारी कोटे का 77% है। तर्जुमान वज़ारत मज़हबी अमूर उमर भट्ट के मुताबिक अब तक पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से मदीना मुनव्वरा के लिए 164 और मक्का मुकर्रमा के लिए 174 परवाज़ें लैंड कर चुकी हैं। सऊदी अरब पहुँचने वाले मजमूई आज़मीन में से 94% इस वक्त मक्का जबकि 6% मदीना मुनव्वरा में क़याम पज़ीर हैं। सऊदी सुप्रीम कोर्ट की आज शाम ज़ुल्हिज्जा का चांद देखने की अपील। सऊदी अरब में सुप्रीम कोर्ट ने जो है सऊदी अरब भर के तमाम मुसलमानों से इतवार 17 मई की शाम ज़ुल्हिज्जा का चांद देखने की अपील की है, जो तकवीम में उम्मुल कुरा के मुताबिक ज़िलक़दा की 30वीं तारीख और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक ज़िलक़दा की 29 तारीख बनती है। अल अरबिया के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के एक बयान में इस बात की तरफ इशारा किया गया कि तकवीम में उम्मुल कुरा के मुताबिक हफ्ता 18 अप्रैल 2026 शवाल 1447 का 30वां दिन था, जिससे इस माह की तकमील हुई, और इतवार 19 अप्रैल 2026 ज़िलक़दा की पहली तारीख थी। इसी बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट के बयान में सऊदी अरब भर के तमाम मुसलमानों से अपील की गई है कि वो आज शाम ज़ुल्हिज्जा का चांद तलाश करें, जो तकवीम उम्मुल कुरा के मुताबिक ज़िलक़दा की 30वीं और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक ज़िलक़दा की 29 तारीख होगी। बुलंद इरादों के सफ़ीर नौजवान सऊदी साइंसदानों ने अमरीका में 12 अवार्ड जीत लिए। मुमलकत सऊदी अरब ने फिनिक्स में मुनक्कद होने वाले आलमी साइंसी और इंजीनियरिंग फेयर जो है उसमें मुसलसल तीसरे साल भी बैनुल-अक़वामी सतह पर दूसरा मुकाम जो है वो हासिल किया है, जबकि उनसे आगे सिर्फ और सिर्फ अमेरिका है। एसपी के मुताबिक सऊदी अरब के नौजवान साइंसदानों ने फिनिक्स में मुनक्कद आलमी साइंसी और इंजीनियरिंग फेयर में 12 खसूसी अवार्ड्स अपने नाम किए हैं, जो आलमी साइंसी तहकीक और इनोवेशन में सऊदी अरब की बढ़ती हुई अहमियत को ज़ाहिर करते हैं। सऊदी अरब में एक हफ्ते के दौरान 9,576 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में एक हफ्ते के दौरान इकामा लेबर और सरहदी कानून के मजीद 9,576 खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की गई, जबकि 11,272 गैर कानूनी तारकीन को उनके मुल्कों में वापस भेजा गया। एसपीए ने रिपोर्ट किया वज़ारत दाखिला के हवाले से कि 7 से 13 मई के दरमियान मजमूई तौर पर 4,865 अफराद को इकामा कानून, 3,319 को गैर कानूनी सरहद अबूर करने की कोशिश और 1,392 को कानून मेहनत की खिलाफ वर्जी पर गिरफ्तार किया गया।
غیر قانونی طور پر سعودی عرب میں داخل ہونے کی کوشش پر 1403 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ ان میں 60% ایتھوپین، 38% یمنی اور 2% دیگر ملکوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ مزید ایسے 58 افراد کو بھی پکڑا گیا ہے جو سرحد پار کر کے سعودی عرب سے ہمسایہ ملکوں میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ سفر، رہائش، روزگار اور پناہ دینے کی کوششوں میں ملوث 12 افراد کو بھی گرفتار کیا گیا۔ واضح رہے، سعودی عرب میں غیر قانونی تارکین وطن کو سفر، رہائش یا ملازمت کی سہولت دینا قانوناً جرم ہے۔ اس کے لیے مختلف سزائیں مقرر ہیں۔ سعودی وزارت داخلہ کا کہنا ہے جو بھی شخص غیر قانونی تارکین کو سعودی عرب میں داخل ہونے کی سہولت فراہم کرے گا اسے 15 سال قید اور 10 لاکھ ریال تک جرمانے کے ساتھ گاڑی اور جائیداد کی ضبطی کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے۔ سردار محمد یوسف حج انتظامات کا جائزہ لینے سعودی عرب پہنچ گئے۔ پاکستان کے وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف حج انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے پاکستان سے سعودی عرب پہنچے۔ سردار یوسف نے مکہ مکرمہ پہنچنے کے بعد عمرہ ادا کیا۔ مسجد حرم میں موجود پاکستانی عازمین حج سے ملاقات کی۔ وزارت کے ترجمان نے بیان میں کہا کہ عازمین حج نے ملاقات میں سرکاری حج اسکیم کے جو انتظامات ہیں ان پر اطمینان کا اظہار کیا۔ سردار محمد یوسف دوران حج عازمین کے لیے مخصوص جو رہائش ہے اس میں قیام کریں گے۔ بات کریں گے ایران، امریکہ اور اسرائیل کے جنگ کے بارے میں جس نے خطے پر کافی اثرات ڈالے ہیں۔ ٹرمپ کے دورے کے بعد چین نے ایران سے تعلقات میں احتیاط شروع کر دی، کہنا ہے امریکی مندوب کا۔ ایران سے جنگ بندی میں میرا کوئی ارادہ نہیں تھا، پاکستان کی درخواست پر راضی ہوا ہوں، کہنا ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکہ نے ایران کے ساتھ جنگ بندی کا فیصلہ دیگر ملکوں خصوصاً پاکستان کی درخواست پر کیا تھا۔ ان خیالات کا اظہار امریکی صدر نے چین کے دورے سے واپسی پر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کیا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ امریکہ مستقبل میں ایران پر دوبارہ حملہ بھی کر سکتا ہے، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ امریکہ نے ایران کی فوجی صلاحیت کو ختم کر دیا ہے، تاہم 1 ماہ کی جنگ بندی کے بعد وہ کچھ کھڑے ہوئے ہوں گے تو اب شاید ہمیں دوبارہ جا کر تھوڑا بہت کلیئر اپ ورک کرنا پڑے گا۔ یو اے ای نے آبِ ہرمز کو بائی پاس کرنے والا متبادل پائپ لائن منصوبہ بنا لیا۔ یو اے ای نے تیل اور گیس کی ترسیل کے لیے عالمی آبی گزرگاہ ہے آبِ ہرمز پر انحصار کم کرنے کے لیے ویسٹ ایسٹ آئل پائپ لائن منصوبے پر کام تیز کر دیا۔ عرب میڈیا کے مطابق اس بات کا اعلان ابوظہبی کے ولی عہد خالد بن محمد بن زائد ال نہیان نے کیا، جنہوں نے قومی نیشنل کمپنی ادنوک کو ہدایت دی ہے کہ منصوبے کی تکمیل جلد یقینی بنائیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ اس منصوبے کی تکمیل سے 2027 تک فجیرہ کے راستے تیل برآمد کرنے کی صلاحیت دوگنی کی جا سکے گی، اور اس طرح یو اے ای کو آبِ ہرمز اس کا متبادل مل جائے گا۔ اسرائیل اور لبنان کے درمیان جنگ بندی میں مزید 45 دن کی توسیع کر دی گئی۔ انڈیا میں برکس وزراء خارجہ اجلاس اختلافات کے باعث مشترکہ اعلامیہ جاری کیے بغیر ہی ختم کر دیا گیا۔ انڈیا میں ہونے والا برکس ممالک کے وزراء خارجہ کا اجلاس ختم ہو گیا، لیکن اس اہم اجلاس کا مشترکہ اعلامیہ اختلافات کی نظر ہو گیا۔ عالمی خبررساں ادارے کے مطابق برکس اجلاس کے بعد روایت کے برخلاف صرف میزبان ملک بھارت کی جانب سے چیئرمین اسٹیٹمنٹ ہی جاری کیا جا سکا۔ 2 روزہ اجلاس کے اختتام پر رکن ممالک مشترکہ اعلامیہ جاری کرنے میں ناکام رہے، جس کی وجہ ایران جنگ اور مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر شدید اختلاف بتایا جا رہا ہے۔ نئی دلی میں ہونے والے برکس اجلاس میں میزبان بھارت کے علاوہ یو اے ای، امارات، ایران، روس، چین، جنوبی افریقہ اور برازیل کے وزرائے خارجہ شامل تھے۔ ایرانی سپریم لیڈر نے امریکہ اور اسرائیل کو تاریخ کا ظالم ترین بادشاہ ضحاک قرار دے دیا۔ ایران کے نئے سپریم لیڈر آیت اللہ مجتبیٰ خامنئی نے کہا ہے کہ حالیہ جنگ میں ایرانی قوم کی دلیرانہ مزاحمت نے ثابت کر دیا کہ ملک امریکہ اور اسرائیل کے خلاف مزید مضبوط اور متحد ہو چکا ہے۔ دوسری طرف آبِ ہرمز سے گزرنے والے جہازوں پر فیس کے نفاذ کا میکانزم تیار کر رہے ہیں، کہنا ہے ایرانی رکن پارلیمنٹ کا۔ عالمی تجارت کے توازن کو تبدیل کرنے والے ایک غیر معمولی اقدام میں ایرانی پارلیمنٹ کی قومی سیکیورٹی کمیٹی کے سربراہ ابراہیم عزیزی نے کہا کہ تہران نے ایک مخصوص راستے کے ساتھ آبِ ہرمز کے ذریعے بحری جہازوں کی آمد و رفت کو منظم کرنے کا طریقہ کار تیار کر لیا ہے، جس کا جلد ہی انکشاف کیا جائے گا۔ ابراہیم عزیزی نے سوشل میڈیا ویب سائٹ ٹویٹر پر لکھا کہ اپنی قومی خود مختاری اور بین الاقوامی تجارت کی سیکیورٹی کی ضمانتوں کے فریم ورک کے تحت ایران نے ایک مخصوص راستے کے ذریعے آبِ ہرمز میں بحری جہازوں کی نقل و حرکت کو منظم کرنے کے لیے ایک پیشہ ورانہ طریقہ کار تیار کیا ہے، جس کا اعلان جلد ہی کر دیا جائے گا۔
उन्होंने मजीद कहा, इस तरीक़ा कार को इस्तेमाल करने की इजाज़त सिर्फ तजारती जहाज़ों और ईरान के साथ ताउन करने वाले फ़रीक़ैन को ही दी जाएगी और इस तरीक़ा कार के तहत फ़राहम की जाने वाली खसूसी खिदमात पर फ़ीस भी वसूल की जाएगी। ये तमाम अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम ख़बरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।